खान साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। जब आप गुफ्तगू कर रहे थे खान साहब बड़े बेचैन होते। खान साहब जी आप फरमाइए। मैं शुक्र नबील गबोल साहब भी आपके साथ हैं, ख्वाजा आसिफ भी आपके साथ। मैं सबसे पहले तो नबील गबोल साहब की स्पोर्ट्समैन स्पिरिट पे दाद देता हूं कि इन्होंने एक फैसला आया और इन्होंने कहा अच्छा फैसला है। और मैं ख्वाजा साहब को दाद देता हूं इसलिए कि मैं बड़ी देर का लगा हुआ था कि ये जो डेडलॉक आने लगा है इसमें से सिर्फ आप मिड टर्म इलेक्शन से जमहूरी तौर पर निकल सकते हैं। क्योंकि देखें ना, अब बात की कि जी वो अभी फरवतुल्लाह बाबर साहब को मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा जी कोई आइन में ये सदर को कोई ज़रूरत नहीं है रिज़ाइन करने की। उन्होंने कहा सदर पे कोई केस नहीं हो सकता। अब मुझे ये बताएं कि वो सदर क्या करेगा जब उसके सामने ये बात आएगी कि उसने जो अपनी फॉर्म्स डिक्लेयर किए हैं, अपनी वेल्थ डिक्लेयर किया है, वो है 1,20,96,000 में। उसने टैक्स दिया है 5 लाख से कम का। उसका जो अकाउंट अभी ये जो अदालत में निकला है स्विस में, वो है 5 अरब रुपए का। उसकी जो सरे महल जो उन्होंने कहा कि हमारा है, वो है 50 करोड़ रुपए का। अब मुझे बताएं कि अगर सदर ये चीजों के ऊपर बैठ के ना रिजाइन भी नहीं करेगा और ये चीजें बार बार आएंगी, ये पीछे नहीं हटेंगी, तो ये क्या जवाज रह जाएगा कि बेचारे गरीब लोग जेलों में आज घुसे हों छोटी छोटी 10-10 हजार की चोरी पे। कैसे सदर करेगा? गबोल साहब आप बात सुन रहे हैं इमरान खान साहब की? जी मैं बिल्कुल सुन। अब मुझे ये बताइए कि क्या इखलाकी जवाज रह जाएगा सदर साहब के पास? देखें, इखलाकी जवाज देखें, ये तो फैसला खुद उनको करना पड़ेगा कि उनको क्या करना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात कही है कि पीपल्स पार्टी ने पहले जो है लेट किया, उसके बाद उसको कमेटी में भेजा और उसके बाद उस जो है अपना कोशिश की पास कराने की एनआरओ का। हम तो कहते हैं ठीक है, हमने अपनी गलती मानी कि हमने बगैर मशावरत का जो है एनआरओ को हम पार्लियामेंट में लेकर आए, लेकिन जब हमें एहसास हुआ और जब हमने मशावरत नहीं की और हमें पता था कि हमारे दोस्त, हमारे कोलिशन पार्टनर्स भी नाराज हो गए, तो हमने उसको वापस लिया। हमने अपना आना का मसला नहीं बनाया। और आज जब सुप्रीम कोर्ट में चला गया तो हमें पता था क्या वर्डिक्ट आना है। ये तो आज फैसला आया, लेकिन हमें कोई तकरीबन 15 दिन पहले पता था कि ये फैसला आने वाला है। तो मैं समझता हूं कि अभी कोर्ट ने फैसला दिया है, जाहिर है कोर्ट की हम एहतराम करते हैं। हमें खुद बहुत एक्सपेक्टेशन है चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से। तो अब आगे आने वाले दिनों में मैं नहीं, देखे आपको पता है पाकिस्तान में हमेशा केसेस जो है 10-10 साल चलते हैं। मैं तो दुआ कर रहा हूं कि हमें एक नया पाकिस्तान मिला है, एक नया अदलिया मिला है। ये जल्द से जल्द फैसला करे, जो कोर्ट फैसला करेगी, चाहे वो प्रेसिडेंट। गबोल साहब, आपने इमरान खान साहब की गुफ्तगू सुनी, डॉक्टर मुबशर हसन की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कि ये पीपल्स पार्टी मेरी पीपल्स पार्टी नहीं है, ये हाईजैक हो चुकी है और मेरा इस पीपल्स पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और इमरान खान साहब का ये कहना है कि ये सिलसिला सिर्फ यहां तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि ये बहुत आगे जाएगा और उन तमाम लोगों के गलों में फंदा डाला जाएगा, उनको पकड़ा जाएगा और उनसे एहतसाब किया जाएगा जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है। आप ये महसूस करते हैं कि आज का दिन जो है ये एक नए दिन का आगाज है, यहाँ पे बात खत्म नहीं हुई बल्कि ये एक नया सिलसिला शुरू होगा यहाँ से? मैं समझता हूँ आज पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ था 1947 में और 2009 में भी पाकिस्तान रीबॉर्न हुआ है। एक नया पाकिस्तान मैं देख रहा हूँ। और बिल्कुल इमरान खान साहब ने बिल्कुल सही बात कही है कि उनका भी एहतजाब होना चाहिए जिन्होंने ये ऑर्डिनेंस लेकर आए हैं। जिन्होंने पाकिस्तान के जो इतने अरब रुपए जो खर्च किए, और सिर्फ इनका भी नहीं होना चाहिए बल्कि उन लोगों का भी होना चाहिए जिन्होंने सियासी बुनियादों पे केसेस बनाए। तो मैं समझता हूँ ये पूरे सिस्टम को अब जब चेंजेस की तरफ आ गए तो पूरे सिस्टम को चेंज करना चाहिए, सिर्फ एक को टारगेट नहीं बनाना चाहिए। अब आगे आने वाले दिनों में देखते हैं कि हम तो समझते हैं कि ये जितने भी केसेस आज से रीओपन हो गए हैं तो इनके फैसले जो हैं वो जल्दी होते हैं या पिछले दौर की तरह जो है 8-8 साल आसिफ जरदारी को जेल में रखा और कोई फैसला नहीं हो सका। देखिए गबोल साहब, उसके फैसला तो जाहिर है उसमें आपका रिस्पांस जो है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हुकूमत ने पेश होना है, हुकूमत ने शवाहिद पेश करने हैं, सबूत पेश करने हैं, दलाइल देने हैं, उन केसेस को आगे मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है। अगर आप लोग कॉपरेट नहीं करेंगे तो ये इन केसेस का फैसला नहीं हो सकेगा। लिहाजा अब ये भी देखना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एक कौम की कितनी बड़ी पार्टी साबित होती है और वो कितना आगे चलकर अपने जमीर के मुताबिक फैसले करती है। बड़ा कॉपरेशन और हमारा क्या होगा भाई गवर्नमेंट का कि हमने एनआरओ को कोर्ट में डिफेंड ही नहीं किया सुप्रीम कोर्ट में। और मैं समझता हूं कि आज जिस तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है कि चेयरमैन नैब को भी चेंज कर दिया गया है, तो हम उसकी भी जो है समझते हैं कि बिल्कुल उन्होंने जो फैसला किया है हम उसका पास रखेंगे और अपने पसंद का जो लाना चाहते हैं नैब का चेयरमैन वो सुप्रीम कोर्ट लेकर आए जिस पर एतमाद हो सबको।
تو ہم جتنی کوآپریشن ہوگی گورنمنٹ بالکل پورے کرے گی، لیکن ساری ٹیم کو میں سمجھتا ہوں اگر چند لوگ این آر او کے اندر ان سیاسی بنیادوں کے اوپر بھی ان کے اوپر جو کیسز بنائی گئی ہیں، پوری ٹیم کو جو ہے کرپٹ نہیں جو ہے اس کا امیج نہیں بنانا چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ایک پارٹی ہے اور چند لوگ اگر اس میں ملوث ہیں کچھ کیسز کے اندر تو یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ پوری پاکستان پیپلز پارٹی۔ اچھا یہ بتائیے وہ چند لوگ کون سے ہیں جو آپ کے ذہن میں جو ملوث ہے این آر او میں اور جن کو فائدہ ہوا ہے؟ چند لوگوں کے نام بتا سکتے ہیں؟ جن لوگوں کے نام ہیں این آر او کے اندر، جن منسٹروں کے نام ہیں این آر او کے اندر، جن ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کے 10 لیڈر ہیں، آپ دوسرے جماعتوں کی بات کریں جن کے کتنے لیڈرز ہیں، ان میں ان کی بھی رائے لیں۔ میں سمجھتا ہوں 8,000 لوگ تو سارے پاکستان پیپلز پارٹی کے نہیں ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ڈیفینیٹلی اس میں کوئی شک نہیں کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں اس میں شامل ہیں، لیکن یہ جو فہرست ہے این آر او کی نبیل قبول صاحب، اس کا آغاز آصف علی زرداری صاحب سے ہوتا ہے کہ پہلا نام جو ہے اس فہرست میں جو حکومت پاکستان نے پیش کی تھی سپریم کورٹ کو اور قوم کے سامنے پیش کی تھی، اس میں پہلا نام جو ہے صدر آصف علی زرداری صاحب کا ہے، اور جب تک آپ صدر آصف علی زرداری صاحب سے احتساب کا سلسلہ شروع نہیں کریں گے، یہ فہرست جو ہے یہ کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچ سکے گی، کیونکہ جب آپ ایک بڑے آدمی کو چھوڑ دیتے ہیں اور چھوٹے آدمیوں کو، چھوٹے لوگوں کو آپ ان کو احتساب کی چکی میں پیس دیتے ہیں تو اس کو انصاف نہیں کہا جاتا۔ ٹھیک ہے، میں اس میں تسلیم کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی واحد جماعت ہے جس کا جو انفراسٹرکچر ہے پورے پاکستان میں ہے۔ پاکستان کے ہر شہر میں، ہر صوبے میں، ہر جگہ پہ پاکستان پیپلز پارٹی موجود ہے اور یہ پہلی اور بڑی پارٹی ہے، لیکن بڑی پارٹی ہونے کی حیثیت سے میرا خیال یہ ہے کہ اس کا دل بھی بڑا ہونا چاہیے اور اس کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم اس احتساب کا سٹارٹ جو ہے ہم اپنی ذات سے کرتے ہیں۔ ہم آصف علی زرداری صاحب سے، رحمان ملک صاحب سے، حسین حقانی صاحب سے، ان تمام لوگوں سے جنہوں نے این آر او سے فائدہ اٹھایا، جن کے خلاف کرپشن کے چارجز لگے اور جو پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی کا باعث بنے، دل بڑا کر کے پاکستان پیپلز پارٹی جو اگر وہاں سے شروع کر دے تو یقین کیجیے آپ 10 15 20 سال نہیں 50 سال تک آپ لوگ اقتدار میں رہ سکتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے دل ون کر لیں گے اس سے۔ جاوید چودھری صاحب 19 تاریخ کو پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ ہے اور ظاہر ہے یہ ساری باتیں اس میں ڈسکس ہوں گی، لیکن یہ فیصلہ جو ہے جن لوگوں کے اوپر کیسز ہیں ان کو یہ فیصلہ خود کرنا پڑے گا کہ وہ کیا اخلاقی جو ہے فیصلہ کرتے ہیں یا وہ قانونی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھیں قانونی فیصلہ تو یہی ہے کہ آپ جب تک کنوکٹ نہیں ہے تو آپ کو ریزائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے اوپر الزامات ہیں، آپ کورٹ میں پیش ہو جائیں۔ اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں اخلاقی فیصلہ کیا ہونا چاہیے اس وقت پہ؟ آپ ایک باضمیر آدمی ہیں نبیل قبول صاحب، آپ بتائیے۔ میں کسی کے اخلاق یا کسی کے ضمیر کو اپنا ضمیر یا کسی کو نہیں بنا سکتا۔ اگر این آر او میں آپ کا نام ہوتا تو آج آپ کیا فیصلہ کرتے؟ میں پہلے کہہ چکا ہوں اگر این آر او میں میرا نام ہوتا اور میں کابینہ کا ممبر ہوں تو میں بالکل استعفیٰ دے دیتا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے منسٹر میں اگر کسی سپریم کورٹ کے جج کے سامنے کھڑا ہوں گا تو میں اپنی جو اتھارٹی ہے اس کو امپوز کرانے کی کوشش کر بڑی بات ہے قبول صاحب۔ یہ عمران خان صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ میں بالکل نبیل قبول صاحب سے اگری کرتا ہوں کہ دیکھیں آپ وزیر ہوں اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ وزیر داخلہ ہوں، آپ کے نیچے پولیس ہو اور آپ کے اوپر کرپشن کے کیس ہو جائیں، آپ کس منہ سے پولیس کو ڈائریکٹ کریں گے یا مجرموں کو پکڑیں گے؟ یعنی یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا۔ آپ یقین کریں کہ جو اصل جمہوریتیں ہوتی ہیں، ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، وہ وزیر کا کیا کام ہے؟ وہ ڈرائیونگ تو نہیں کر رہا ٹرین کے۔ اور ہمارے مجھے یاد ہے ایک وزیر نے کہا جی میں تو نہیں ٹرین چلا رہا، شیخ رشید صاحب نے کہا۔ میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو یہاں کانسیپٹ نہیں ہے کہ اخلاقی قوت سے آپ گورن کرتے ہیں۔ آپ لیڈرشپ میں اخلاقی قوت نہیں ہوتی، وہ نہیں کر سکتی۔ تو جب آپ کے لوگ عزت ہی نہیں کرتے، آپ ریسپیکٹ ڈیمانڈ نہیں کر سکتے، آپ کمانڈ کرتے ہیں اخلاقی قوت سے۔ اب وہ وزیر یا آصف زرداری، ویسے قبول صاحب کی جو بات ہے نا، میں آنیسٹلی میں ان کو سلیوٹ کرنا چاہتا ہوں، اس کی وجہ ہے کہ قبول صاحب نے جو بات کی انہوں نے کہا کہ میرا نام اگر فہرست میں شامل ہوتا میں استعفیٰ دے دیتا۔ میں تو چاہتا ہوں کہ قبول صاحب آپ اس پارٹی کو ذرا لیڈ کریں اور ہم آپ کے ساتھ پورا الائنس کرنے کے لیے تیار ہیں جس طرح کی، لیکن اب پاکستان کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ نبیل قبول صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ تھے، عمران خان صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، میں دونوں کا مشکور اور شکر گزار ہوں۔